अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ इमरान खान को तोशाखाना केस में 3 साल की कैद की सज़ा सुनाई गई और ये आपको हम पहले बता चुके थे और सोशल मीडिया पे सबको पता था कि 3 साल कैद की सज़ा सुनाई जाएगी। और ये भी आपको बता दिया था कल के प्रोग्राम में कि एक वीडियो अपलोड की गई है, कुछ हिस्सा उसका, जो कि जज है हुमायूं दिलावर, और उसको मैसेज दिया गया है कि अगर आपने सज़ा ना सुनाई तो फिर ये पूरी वीडियो अपलोड की जाएगी। ये याशी पट्टे जो अदालतों में बैठे हुए हैं, किन लोगों के हैं आप सबको पता ही है। कई दफ़ा ये ऑडियो वीडियो लीक हुई कि इनकी वीडियो दिखा के अपने हक में फ़ैसला लो। एक तो ये मैं आपको बता देता हूँ कि तोशाखाना केस पता नहीं कहाँ-कहाँ चल रहा था, हमें तो ये भी समझ नहीं आ रही थी। कभी वो अपना इलेक्शन कमीशन को मुसीबत पड़ी हुई थी। खैर, कोई इतना बड़ा मसला नहीं, इसके खिलाफ अपील हो सकती है हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, अभी 2 अदालतें बाकी हैं। लेकिन जो मैं बात आपको बताने वाला हूँ वो इस हरामखोर जज की है। ये आपके इल्म में है कि जब भी सुप्रीम कोर्ट में कोई जज फैसला करने लगते थे तो ये जो हरामखोरों का टोला था, ये आके कहता था कि ये जज हमें मंजूर नहीं है, फलां जज मंजूर नहीं है, और वो जज खुद ही पीछे हट जाते थे। मगर क्योंकि ये उनका पालतू था, अगर इसमें गैरत होती, थोड़ी सी शर्म होती, तो ये खुद भी कह सकता था कि मैं इस केस से अपने आप को अलहदा कर लेता हूँ। मैंने इमरान खान के खिलाफ कोई पोस्ट है वो भी अपलोड की है, कई कुछ इसके ऊपर इल्ज़ामात थे। इसकी बीवी की भी जिस तरह बताया जा रहा है कि वीडियो सामने आ रही है, कई कुछ सामने आ रहा है। लेकिन इसको नून लीग वाले जो लोग भी हैं, उन्होंने ये पाबंद किया हुआ था कि अगर आपने ये ना किया तो फिर आप अपनी खुद ज़मानत भी नहीं दे सकते। ये सिर्फ नून लीग का मसला नहीं है, ऊपर भी उनके कुछ लोग बैठे हुए। खैर, सज़ा सुना दी गई। आपको याद होगा एक रहमान मलिक हुआ करता था, वो जिसको सूरत भी नहीं आती थी, उसको सज़ा सुना दी गई थी। वो 1.5 साल की तो जरदारी, उससे बड़ा हरामखोर उस वक्त सदर पाकिस्तान था, उसने वो सज़ा माफ़ कर दी थी, ख़त्म कर दी थी, फिनिश, और उसको वजारत में उसी तरह चलने दिया था। अगर सदर मुमलिकत चाहे तो ये माफ़ कर दे सज़ा, लेकिन इमरान खान मेरा ख्याल है ये काम नहीं करेगा और ये अपील करेगा और अदालत इसको लंबा खींचेगी। हो सकता है जो जब अपील हो जाएगी हाई कोर्ट में तो ये सज़ा मुअत्तल हो जाए, इसके वकील वगैरह इस पे काम कर रहे होंगे, मगर हाई कोर्ट से भी आपको कोई अच्छी उम्मीद नहीं है। इन लोगों ने ऐसा एक घेरा डाला है इमरान खान के गिर्द, क्योंकि सब तरफ आपको पता अदालतों में हरामखोर और हर जगह पे आपको इस तरह के लोग नज़र आ रहे हैं। कोई 1-1.5 माह में क्योंकि नया चीफ जस्टिस आ जाएगा और वो फिर आप सबके इल्म में है कि वो भी इसी टीम का हिस्सा है जो टीम इस वक्त इमरान खान के खिलाफ चल रही है। ये हालात जो इस वक्त पाकिस्तान के आप देख रहे हैं, इसमें कोशिश इनकी ये है कि इमरान खान दोबारा कभी भी सियासत में हिस्सा ना ले और इसे सियासत से आउट कर दिया जाए। इमरान खान कहता है मैं आखिरी बॉल तक लड़ूंगा, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमारी जो अवाम है वो इस काबिल नहीं है कि उन्हें कोई एक अच्छा लीडर मिले। हमारी अवाम भी इस चीज़ की आदी हो चुकी है कि उन्हें भी, वो कहते हैं, मैं सादा लफ्ज़ों में बयान करता हूँ कि जूत प्लेट उनकी होती रहे तो वो सेट रहती है, उसके बगैर वो भी सेट नहीं रहती। ये जो कुछ अदालतों में जजों से करवाया जा रहा है, इन सब जजों को इन्होंने कंट्रोल किया हुआ है और इमरान खान को टाइम दिया था कि 12 बजे तक वहाँ पे हाज़िर हो। इमरान खान ने कहा कि मैं इस जज से मुतमिन नहीं हूँ, तो फिर कहा गया कि हाई कोर्ट जो है उसमें उसने कहा यही जज सुनेगा फैसला। तो जो चीज़ मैंने आपको बताई है कि घेरे में ले लिया गया है, हर जगह पे अदालतों में हरामखोर बैठे हुए हैं। और आपके इल्म में सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसले किए थे, कोई फैसला इन्होंने नहीं माना। उसने कहा 14 तारीख तक इलेक्शन करवाएं, किसी ने इलेक्शन की बात ही नहीं की।
کوئی آئین نہیں، کوئی قانون نہیں، کوئی ایسی چیز نہیں جو کہ وہاں پہ نظر آ رہی ہو۔ اور اب نگران وزیر اعظم کی تیاری کی جا رہی ہے، اور پھر یہ چند دنوں میں کوشش کی جا رہی ہے کہ نگران وزیر اعظم جب آئے گا تو عمران خان کو گرفتار بھی کیا جائے گا۔ کافی لمبی ان کی پلاننگ ہے، اس میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، لیکن میرا خیال ہے کہ مشکلات بہرحال اس وقت عمران خان کی پارٹی پہ ہیں، اور جو نگران وزیر اعظم آ رہا ہے وہ جانے والا بھی نہیں، جس طرح پہلے نگران وزیر اعظم آئے ہیں تو وہ بھی نہیں گئے، تو جانے والا یہ بھی نہیں۔ آج کشمیر کے بارے میں ایک ہمارے جو بڑی سرکار ہے ان کا بیان آیا کہ اخلاقی ہم حمایت کرتے رہیں گے، سیاسی حمایت کرتے رہیں گے، ہماری ہمدردی آپ کے ساتھ ہے۔ سب سے پہلے تو اپنے ملک میں اخلاقی حالت ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے ملک کی اخلاقی حالت جس طرح برباد ہوئی ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے، جس طرح وہاں پہ اخلاقیات کا جنازہ نکل رہا ہے، سیاست کا جنازہ نکل رہا ہے۔ ہمدردی کا لفظ سن کے مجھے عجیب سا ہی لگا تھا، بہرحال ہمدردی کیا ہوتی ہے ان کو میرا خیال علم ہی نہیں ہے۔ اپنے لوگوں کے ساتھ تو ہمدردی نظر نہیں آ رہی، اپنے لوگوں کو تو جیلوں میں ڈال کے ننگا کر کے ان کی ویڈیو بنائی جاتی ہے، وہاں پہ تو ہمدردی کا لفظ نظر نہیں آ رہا۔ اور کشمیر کے بارے میں بڑے بڑے دعوے، اللہ کرے کبھی آپ یہ لے لیں، کبھی یہ آپ کا خواب پورا ہو جائے، کیونکہ دوسری طرف بھی ہندوستان ہے، اس کو بھی پتہ ہے کہ پاکستان کی اندرونی حالت کیا ہے۔ یہ لوگ تو آپس میں مل کر نہیں بیٹھ سکتے، یہ لوگ تو آپس میں نہ ان کے آئین ہے، نہ کوئی قانون ہے، نہ یہ اپنی عدالتوں کے فیصلے مانتے ہیں۔ اور جب آپس میں آپ کے اتفاق نہیں ہے تو کسی ملک کے ساتھ آپ کیسے پنگا لے سکتے ہیں، لڑ سکتے ہیں؟ خیالی بیانات سے آج تک 75 سال سے سب کچھ چل رہا ہے، 75 سال سے بیانات پر بیانات دیے جاتے ہیں، اور پھر آپ سب کے علم میں ہے کہ جو بنگلہ دیش الگ معاملہ تھا اس میں 90,000 ہمارے جنگی قیدی تھے، انہوں نے مزاحمت ہی نہیں کی، کوشش ہی نہیں کی، اتنی جان پیاری تھی، اور اپنے آپ کو ہندوستان کے حوالے کر دیا۔ اللہ اس وقت پاکستان کچھ بہتر تھا، اب تو صرف ایک ایٹم بم کا یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے پاس ہے، لیکن جب اس طرح کے ملکوں کو نقصان پاکستان جیسے پہنچانے کی کوئی کوشش کرتا ہے تو پہلے وہ چیزیں کنٹرول میں کر لیتے ہیں، قرضے کی دلدل میں اتنا پھنسا دیا ہوا ہے، اور سارے لوگ جو ہے عمران خان کے پیچھے لگے ہوئے، سب کام چھڈ کے، ادارے کام چھڈ کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ اپنے عدالتیں ہیں وہ بھی، اور بھی جو طاقتور حلقے ہیں ان کی نظر میں اس وقت سب سے بڑا جو پاکستان کا پرابلم ہے وہ عمران خان ہے۔ کیونکہ اگر عمران خان جس طرح لوگوں کو بتا رہا ہے کہ جناب انہوں نے 75 سال سے ملک کے ساتھ یہ سلوک کیا، تو وہ ہمارے لیے مصیبت بن جائے گا، ہمارے لیے پرابلم بن جائے گا۔ نہ ہندوستان ان کے لیے پرابلم ہے، نہ کوئی اور ملک ہے، صرف اس وقت سب سے بڑی ان کی پرابلم جو ہے وہ عمران خان کی پارٹی کو ختم کرنا، چاہے اس کے لیے ملک کو کتنا نقصان ہو جائے، لوگ مرنے لگے، بھیک مانگنے لگے، جو مرضی ہو جائے لوگوں کے ساتھ، لیکن عمران خان کو کسی صورت بھی یہ قبول نہیں کریں گے۔ ان کو عوام کا ڈر ہے، عوام کے ڈر کی اب انہوں نے جو اس جج سے فیصلہ کروایا، اس کا پتہ نہیں اللہ بہتر جانے اس کے بعد یہ کیا کرتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ اس کو بھی راستے سے ہٹا دے۔ جس طرح کئی لوگوں کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے وہاں پاکستان میں، ہیلی کاپٹر گر جاتے ہیں، دھوپ نکلی ہوتی ہے، تو یہ بھی میرا حال ہے کہ اب اس کے ساتھ کوئی فیصلہ پہلے کر چکے ہوں گے، یہ نہیں کہ ابھی یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے، پہلی پلاننگ ہو چکی ہوگی۔ آپ کو چند دنوں میں، چند مہینوں میں یا زیادہ دیر انتظار نہیں کرنا پڑے گا، کوئی نہ کوئی خبر اس سے کے متعلق آ جائے گی، جس طرح مقصود چپراسی کے ساتھ ہوا، جس طرح اور بھی وہ پچھلے دنوں ایک پولیس آفیسر کے ساتھ ہوا، پھر وہ کافی لوگ ہیں اس میں شامل، اب سب کے نام کہہ لینے، تو اب اس نے یہ فیصلہ سنا کے، اگر یہ نہ سناتا پھر بھی اس کو یہی دھمکی دی گئی ہوگی، ہو سکتا ہے اس سے زیادہ دھمکی دی گئی ہو، تو یہ سب کچھ دھمکیوں کے ذریعے فیصلے ہو گئے۔ اور وہاں پہ پاکستان میں آپ کو پتا بندہ شندہ یہ غائب کر دیتے ہیں، جس طرح وہ عمران ریاض اج تک غائب ہے، بول ٹی وی کا ایک غائب ہے،
समी इब्राहिम को उठा लिया था, 6 दिन बाद वो मिला। तो जनाब अब ये जज साहब को अपनी हिफाजत के लिए सिक्योरिटी वगैरह ज़्यादा रखनी चाहिए, क्योंकि पीटीआई से इनको कोई ख़तरा नहीं, किसी से कोई ख़तरा नहीं। कोई पीटीआई वाला जो है वो कानून में हाथ नहीं लेगा। जिन लोगों ने इससे फैसला लिया वो इसका इंतज़ाम खुद कर लेंगे। ये मैंने आपको बता दिया, क्योंकि सोच हमेशा वहाँ पे रखो जहाँ से ये लोग सोच रहे हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जुड़े रहे हमारे साथ।